अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फैद मलिक और आप देख रहे हैं इस्लामी अखलाक। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का जो आइकन है उसको दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए बड़ा ही ख़ास और स्पेशल वजीफ़ा लेकर आए हैं। ये वजीफ़ा माह रमज़ान के चांद को देखकर आप करेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वजीफ़ा वैसे तो आप आम दिनों में भी कर सकते हैं, लेकिन इसकी फजीलत और बरकत आम दिनों के एतबार से बढ़ जाती है अगर आप इसको माह रमज़ान के चांद को देखकर करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इससे पहले बहुत से रिस्क व अमाल में इजाफे के लिए वज़ाइफ बता चुका हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोगों को उन वज़ाइफ से फ़ायदा हुआ होगा। अल्लाह पाक ने उन्हें बेहिसाब रिस्क से नवाजा होगा। लेकिन अगर आप में से बहुत से लोगों को अगर उन वज़ाइफ से फ़ायदा नहीं हुआ तो आप ये वजीफ़ा लाजमी करके देखें, क्योंकि इस वजीफ़े की बहुत बड़ी बरकत है, बहुत बड़ी फजीलत है। मेरे प्यारे दोस्तों, जो वजीफ़ा आप लोगों की खिदमत में पेश करूँगा वह अल्लाह ताला के एक पाक और सिफाती नाम का बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। अल्लाह ताला का एक बहुत प्यारा सिफाती नाम या रज़्ज़ाक़ु। बहुत बड़ी फजीलतें हैं इसकी, बहुत बड़ी बरकतें हैं इसकी। अगर आप इसको आम दिनों में भी पढ़ते हैं, आम दिनों में भी इसकी बहुत बड़ी बरकतें हैं, बहुत बड़ी फजीलतें हैं। लेकिन अगर आप इसको रमज़ान के चांद को देख के करते हैं तो इसकी फजीलत और बरकत आम दिनों के एतबार से बढ़ जाती है। क्योंकि रमज़ान में अगर कोई भी नेकी का अमल किया जाए, चाहे ज़िक्र हो, कुरान पाक की तिलावत हो, नमाज हो, कोई भी नेकी का अमल हो, तो आम दिनों के मुकाबले में इस दिन की बहुत बड़ी फजीलत होती है। और कोई भी नेकी का अमल करते हैं तो उसका पलड़ा भी भारी हो जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, माह रमज़ान की आमद है। ऐसे में आप सब बहन और भाइयों से दरख्वास्त है कि किसी भी सूरत में आपने इस महीने को ज़ाया नहीं करना। इबादत के साथ, जिक्र के साथ, तिलावत के साथ, रोज़ों के साथ कीमती से कीमती तर इस महीने को बनाना है। और हमने भी इरादा कर लिया है कि रमज़ान के हर एक दिन का, यानी पहले रमज़ान से लेकर 30 रमज़ान तक आपको तमाम वज़ाइफ से आगाह किया जाएगा। हर एक दिन का आपको एक ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा बताया जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप भी तैयारी पकड़ लें और हम भी तैयारी पकड़ लेते हैं। हम वज़ाइफ अपलोड करते जाएंगे, आप करते जाएं। ना सिर्फ आप करें बल्कि अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ भी लाजमी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारे ये वज़ाइफ पहुँच सकें। मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसे रयान कहा जाता है। इस दरवाजे से क़यामत के दिन वो लोग दाखिल होंगे जिनके पास रोज़े होंगे, जिनके पास रोज़े जैसी इबादत होगी। सिर्फ वो ही लोग इस दरवाजे से दाखिल हो सकेंगे। और क़यामत के दिन कहा जाएगा, रोज़ा रखने वाले कहाँ हैं? फिर वो उस दरवाजे से दाखिल होंगे और जब रोज़ा रखने वालों में आखिरी दाखिल हो जाएगा तो वो दरवाज़ा बंद हो जाएगा, फिर कोई उस दरवाजे से दाखिल नहीं हो पाएगा। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक की एक और बहुत बड़ी फजीलत हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रमज़ान का रोज़ा बिना किसी सफ़र और मर्ज़ के, अगर आप सफ़र में हैं और मर्ज़ में हैं, यानी अगर आप बीमारी में हैं तो ही आप रोज़े को छोड़ सकते हैं। तो सफ़र और मर्ज़ के बगैर कोई भी अगर रोज़ा छोड़ दे, फिर पूरी ज़िंदगी उसकी माफ़ी के लिए रोज़े रखे, तब भी एक रोज़े की कमी पूरी नहीं होगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो लोग बगैर सफ़र के और बगैर किसी मर्ज़ के रोज़ा छोड़ देते हैं तो उनके लिए ऐसा है कि फिर वो पूरी ज़िंदगी तमाम रोज़े रख लें तो उस एक रोज़े की कमी को पूरा नहीं कर पाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम आपके सामने एक बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा पेश करने जा रहे हैं। वैसे भी रमज़ान बड़ी ही बरकत वाला महीना है, अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें बरसती हैं। तो ऐसे में या रज़्ज़ाक़ु का वजीफ़ा किया जाए तो बरकतें और फजीलतें बढ़ जाती हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वजीफ़ा कुछ इस तरीके से है,
کہ اللہ تعالیٰ کا ایک پاک اور صفاتی نام یا رزاقو، اس کو آپ نے کچھ اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے گھر کے 4 کونے تلاش کر لیں، اس کے بعد آپ وضو کر لیں۔ وضو کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ قبلے کی طرف منہ کریں۔ قبلے کی طرف منہ کر کے جو آپ کے دائیں طرف یعنی سیدھے ہاتھ پر جو گھر کا کونا ہو، سب سے پہلے اس کونے پر آپ نے یا رزاقو 10 بار پڑھ لینا ہوگا۔ اس کے بعد اگلا کونا لیں اور اگلے کونے میں آپ نے یا رزاقو 10 بار پڑھنا ہے۔ پھر اسی طریقے سے آپ نے چاروں کونوں پر یا رزاقو 10 بار پڑھ لینا ہے۔ ہر 10 بار مکمل کر لینے کے بعد یعنی جب آپ پہلے کونے پر 10 بار یا رزاقو کو پڑھ لیں، اس کے بعد وہاں پر پھونک مار دیں۔ اس کے بعد دوسرے کونے پر جائیں، پھر وہاں پر بھی آپ یا رزاقو کو 10 بار پڑھیں، وہاں پر بھی پھونک ماریں، اور اسی طریقے سے آپ نے چاروں کونوں پر یا رزاقو پڑھ کر پھونک مار دینی ہے۔ یہ یاد رہے کہ جب پہلے کونے پر آپ 10 بار یا رزاقو پڑھیں گے تو آپ نے قبلے کی طرف منہ کرنا ہے، اور آپ نے قبلے کے سیدھے ہاتھ جو آپ کو پہلا کونا نظر آئے یعنی آپ قبلے کی طرف منہ کریں گے، اس کے بعد آپ کو جو بھی سیدھے ہاتھ پر کونا نظر آئے گا، آپ نے سب سے پہلے اسی کونے پر 10 بار یا رزاقو پڑھنا ہے، اور اسی طریقے سے چاروں کونوں پر آپ نے مکمل کر لینا ہے۔ اب یہ عمل آپ کب کریں گے؟ جب آپ کو رمضان کا چاند دکھ جائے۔ رمضان کا چاند دکھتے ہی آپ اس وظیفے کو کریں گے۔ اب اس کے لیے یہ بھی شرط نہیں ہے کہ آپ اپنی آنکھوں سے رمضان کا چاند دیکھیں۔ بعض خواتین گھر سے باہر نہیں نکل سکتی، بعض لوگوں کو رمضان کا چاند ضروری نہیں ہے کہ دکھ جائے، تو اس صورت میں ان کو کیا کرنا ہے کہ جب بھی آپ کو کنفرم ہو جائے کہ رمضان کا چاند دکھ گیا ہے، رمضان کا چاند نظر آ گیا ہے، اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہوگا۔ میرے پیارے دوستو، اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، اور سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کرنی ہے کہ آپ کے تمام گناہ اللہ کی بارگاہ میں سارے ہی معاف ہو جائیں۔ گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنے کے بعد آپ نے اپنے رزق میں اضافے کے لیے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ یہ ایسا عمل ہے کہ پورا سال آپ کے گھر میں بے حساب رزق و دولت آئے گی، اور کبھی بھی آپ کو محتاجی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اللہ پاک آپ کو بے شمار نواز دے گا، اور آپ کے گھر میں وہاں سے رزق آئے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ رمضان کا چاند دیکھنے کے بعد آپ 2 نوافل بھی ادا کر سکتے ہیں۔ 2 نوافل آپ نے کچھ اس طریقے سے ادا کرنے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار آپ نے سورہ اخلاص پڑھ لینی ہوگی، دونوں ہی رکعت میں۔ 2 رکعت نوافل آپ نے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور نماز ادا کرنے کے بعد بھی آپ اپنے جائز مقصد کے لیے یا کسی بھی کام میں کامیابی چاہتے ہیں، کوئی بھی دعا مانگنا چاہتے ہیں تو ضرور مانگیے، کیونکہ ایسے موقع آپ کو بار بار نہیں ملتے۔ یہ آپ کے پاس ایک بہترین موقع ہے، جتنی دعائیں آپ کر سکتے ہیں کریں۔ اور دوستو، ہم آخر میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہیں گے کہ جیسے آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پورے دیش میں لاک ڈاؤن چل رہا ہے، اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمارے جو غریب لوگ ہیں، ہمارے جو غریب بھائی بہن ہیں، ان کے پاس کھانے کو پیسے نہیں ہیں، ان کے گھروں میں راشن نہیں ہے، وہ راتوں کو بھوکے سو رہے ہیں، اور ہم جو ہیں ایسے 100 لوگوں کو روزانہ کھانا کھلا رہے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنا زیادہ ہم سے ہو سکے ہم اتنے لوگوں کو کھانا کھلا سکیں، اور ماشاءاللہ اس کام میں ہمارے بہت سارے بھائی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، جن کی مدد سے ہم روزانہ 100 لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح ہم لوگوں کو کھانا کھلاتے رہیں تو آپ ہماری اس کام میں مدد کر سکتے ہیں، جتنا بھی آپ سے ہو سکے، 10، 20، 50، 100، 500، 1000، 5000، ہم جانتے ہیں آپ اس کام میں ہماری مدد ضرور کریں گے، اور ہم انشاءاللہ 1000 سے زیادہ لوگوں کو روزانہ کھانا کھلا سکیں گے۔ ہم پیسوں کو الٹی سیدھی جگہوں پر خرچ کر دیتے ہیں، لیکن اب وقت آیا ہے کہ ہم پیسوں کو صحیح جگہ پر خرچ کریں اور اللہ کو راضی کریں۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اکاؤنٹ نمبر دیا ہوا ہے، آپ اس پر پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ پے ٹی ایم یا گوگل پے یا فون پے سے پیسے بھیجنا چاہتے ہیں تو سائڈ میں آپ کو نمبر دیا گیا ہے، آپ اس نمبر پر بھیج سکتے ہیں، یا پھر آپ نہیں بھیج سکتے تو پھر آپ جو ہے اپنے آس پاس ہی جو غریب ہیں ان کی آپ مدد کر دیں۔ اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کھانا کھلانے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک راشن پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔